खुदावन का मोहब्बत कलाम आप सबों के लिए बरकत का बाइस हो। खुदावन में आप सबकी सलामती हो। खुदावन आपको बरकत दे, सलामती दे, कुव्वत दे, जोर दे। कोई जोर से कहे आमीन आमीन। खुदावन आपको देता ही रहे, खुदा आपको संभालता ही रहे, खुदा आपको मुहैया करता ही रहे और आप खुशी से खुदा के घर में आते ही रहे और आप खुदा से बरकत पाते ही रहे, आप पाते ही रहे, आप पाते ही रहे। आमीन। तो आइए खुदावन के कलाम मुक़द्दस में से आज हम तीसरी इंजील के बारे में सीखेंगे। तीसरी इंजील का जो ताल्लुक है वो किस शख्स के साथ है? पहली इंजील क्या है? जल्दी जल्दी से बोले। आज मेरे पास वक्त कम है क्योंकि आज हम पाक शराकत में भी शामिल होंगे। आपने जल्दी जल्दी बोलते जाना है और मैंने जल्दी जल्दी कलाम सुनाते जाना, ठीक है? सिर्फ मेरे पास 25 मिनट हैं। आपने 25 मिनट बोलना है और 20 मिनट सुनना है। कितने हो गए टोटल? शाबाश, आपने सुनना है। मैंने आपके साथ मिलकर खुदा के कलाम को हम शेयर करेंगे, सीखेंगे, ठीक है? सो पहली इंजील क्या है? उसमें यीशु मसीह को क्या पेश करती है? बादशाह। दूसरी इंजील मरकज की इंजील क्या पेश करती है? खादम। तीसरी इंजील क्या है? लूका की इंजील क्या पेश करती है? यीशु मसीह को मुनज्जी और क्या पेश करती है? रात को मैं एक फैमिली में था। बहन आई है, बेटी आई है वो? हाँ जी। क्या? बेटा। और लूका की इंजील तमाम इंजील में से सबसे बड़ी इंजील है, लेकिन मैंने बताया था कि तमाम चारों इंजील में सबसे पुरानी इंजील कौन सी है? हाँ जी, शाबाश। मरकज की इंजील सबसे पुरानी है, लेकिन सबसे जो बड़ी इंजील है इनमें से लूका की इंजील है। लूका के बारे में आपने सीखा होगा। इसका टॉपिक मैं भी बताता हूँ आपको। अच्छा है कि आपने पढ़ा है, कुछ ने तो सिर्फ उसका ये जो मौजू है शुरू में लिखा हुआ वो ही पढ़ा और उसका जवाब दे दिया, ठीक है? मुनज्जी का मतलब क्या है? निजात देने वाला, ठीक है? निजात दहिंदा। तो यीशु मसीह क्या है? वो मुनज्जी, मेरा निजात दहिंदा है। आमीन। सो लूका की इंजील यीशु मसीह को कामिल इंसान के तौर पर पेश करती है। वो कामिल इंसान और कामिल खुदा था। कामिल इंसान था और कामिल खुदा है। आमीन। वो कामिल इंसान और कामिल खुदा है। लूका की इंजील यीशु मसीह को कामिल इंसान के तौर पर पेश करती है। मरकज खादम और मत्ती की इंजील बादशाह और यूहन्ना की इंजील हम चंद किस्तों के बाद सीखेंगे, ठीक है? मैं एक बहुत देर की बात है कि मैं एक ड्रामा देख रहा था। उस ड्रामा में एक जो बंदा था वो चाकू मारता है ऐसे एक बंदे को दूसरे को, और वो पुल के पास खड़ा होता है दरिया के। जब मारता है तो जब चाकू से लगता है तो वो उड़ता है, ना ये पता लगता है वो गिरता है, ना ये पता लगता है वो मर गया है। वो कहते हैं, आगे लिखा होता है कि बाकी का नेक्स्ट किस्त में। तो जो यूहन्ना की इंजील है उसका जो बाकी का हिस्सा सारा होगा वो अगली किस्त में हम सीखेंगे। सो लूका की इंजील यीशु मसीह को कामिल इंसान के तौर पर पेश करती है कि यीशु मसीह क्या है? कामिल इंसान है। और यीशु मसीह को इंसान बनना क्यों पड़ा? ये सवाल मैं आपसे बाद में करूंगा, आपने सोच के रखना है। यीशु मसीह को इंसान बनना क्यों पड़ा? लेकिन बाकी की बातें मैं इंजील के ताल्लुक से आपको बताना चाहता हूँ। सो लूका की इंजील जो स्पेसिफिकली लोगों को लिखी गई है वो यूनानियों को लिखी गई है। लूका यहूदी नहीं था बल्कि क्या था? यूनानी था, और ये खास कर यूनानियों को लिखी गई है। और ये यीशु मसीह को कामिल इंसान और कामिल खुदा के तौर पर पेश करती है, और इसमें खुदा की बादशाहत की बातें पेश की गई हैं। सबसे ज्यादा जो लिखी गई हैं वो लूका की इंजील में लिखी गई है, और इसमें बुजुर्गों को निकालने के बारे में बहुत अच्छी तालीम दी गई है। सो जो लूका था ये यूनानी था और पढ़ा लिखा शख्स था।
کیا تھا؟ آپ اس بات کو اس طرح سمجھیں گے کہ لوکا کا جو پیشہ تھا وہ کیا تھا؟ ہاں جی، شہزاد بھائی کہہ رہے ہیں وہ طبیب تھا، اور طبیب ان پڑھ ہوتے ہیں، ڈاکٹر جو ہیں وہ ان پڑھ ہوتے ہیں، وہ پڑھے لکھے ہوتے ہیں۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ لوکا ایک پڑھا لکھا شخص تھا اور اس نے تعلیم کو حاصل کیا، اس لیے وہ ڈاکٹر بنا، اور یہ پولس رسول کا بھی طبیب رہا ہے، لیکن اس نے پولس رسول سے بھی تعلیم حاصل کی ہے، ٹھیک ہے؟ لیکن یسوع مسیح کو جس طریقے سے پیش کرتا ہے وہ بہت زیادہ ڈیپ باتیں اس نے اپنی انجیل میں اور دوسری اناجیل سے مختلف لکھی ہے۔ آمین۔ سو یہ میرا آپ سے سوال ہے کہ یسوع مسیح کو انسان کیوں بننا پڑا؟ ہاں جی، گناہ کا زور تھا۔ اگر آپ میرے پیچھے دیکھیں تو آپ کو شاید بہت ساری باتیں مل جائیں، یہاں سے بہت ساری باتیں لکھی بھی مل جائیں کہ یسوع مسیح کو انسان کیوں بننا پڑا، اس نے کیوں انسان کا چناؤ کیا کہ وہ انسان بنے تاکہ انسان کو چھڑا سکے۔ انسان کو انسان ہی چھڑا سکتا ہے، اسی لیے خدا کو انسان بننا پڑا۔ کوئی یہ نہ کہے کہ خدا تو دیکھے بائبل میں لکھا ہے وہ تو سب کچھ کر سکتا ہے۔ کوئی کام نہیں جو خدا بائبل میں لکھا ہے، کوئی کام ممکن، اس کے سامنے کوئی کام ناممکن نہیں ہے، ہر کام وہ کر سکتا ہے۔ بائبل میں لکھا ہے یہ انسانوں سے تو نہیں ہو سکتا، لیکن خدا سے کیا؟ خدا سے سب کچھ ہو سکتا ہے۔ وہاں پر لکھا ہے خدا سے سب کچھ ہو سکتا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ خدا تو پھر سب کچھ کر سکتا تھا، لیکن اس نے انسانی صورت کو اختیار کیا۔ اس لیے یہ جو انجیل ہے یسوع مسیح کو انسان کے طور پر پیش کرتی ہے۔ اگر وہ انسان نہ بنتا تو کیا ہوتا؟ یہ دوسرا سوال ہے۔ ہاں جی کیرل، اگر وہ انسان نہ بنتا تو پھر کیا ہوتا؟ گناہ میں رہتے ہیں۔ ہاں جی، معافی نہیں تھی اور باپ سے ملاپ، لیکن دیکھیں باپ اگر ملاپ کو چاہتا ہے تو وہ قربانیاں ہو رہی تھی کچھ دیر کے لیے ملاپ کے لیے، ابدی ملاپ نہ ہوتا۔ ہاں جی، ابدی ملاپ نہ ہوتا۔ دیکھیں انسان اگر وہ نہ بنتا، انسان کبھی نہ چھوٹتا، اس کو انسان بننا پڑا تاکہ انسان کو نکال کر ابدی زندگی میں داخل۔ آدم نے جب گناہ کیا وہ ابدی زندگی سے نکل کر باہر آ گیا، اس کو انسان بننا پڑا تاکہ وہ گناہ سے نکال کر پھر ابدی زندگی میں داخل کر سکے۔ اور بائبل میں لکھا بغیر خون بہائے معافی، اسی لیے وہ تب بھی خون بہایا جاتا تھا اور یسوع مسیح کا بھی اس لیے خون بہایا گیا۔ اور اس کے بعد یاد رکھیں خدا کبھی بھی کسی کا خون نہیں مانگتا۔ جب تک یسوع مسیح دنیا میں کامل انسان نہیں بنا، مطلب کامل انسان کے طور پر اس نے کام نہیں ہے تو وہ کامل ہی، جب تک وہ کام اس نے فنش نہیں کیا اور اس کا خون نہیں بہا، تب تک وہ قربانیاں جو تھی وہ قائم تھی۔ تو اگر یسوع مسیح انسان نہ بنتے تو پھر ہم بھی قربانی دے رہے ہوتے، کبھی بکرے کی، کسی کے پاس پیسے زیادہ ہے تو وہ پھر بیڑا لے آتا، کسی کے پاس اور زیادہ تو پھر اونٹ لے آتا، کسی کے پاس تھوڑے ہیں تو پھر وہ کبوتر ہی لے آتا۔ یسوع مسیح نے ہمیں تمام قربانیوں سے نکال کر ہمیں ابدی قربانی میں داخل کر دیا ہے، اور بائبل میں لکھا ہے اب کوئی اور قربانی باقی نہ رہے گی، اس لیے اسے انسان بننا پڑا ہے۔ اب انسان سے وہ خون نہیں مانگتا، اب انسان سے کیا مانگتا ہے؟ زندگی مانگتا ہے۔ ہاں زندگی مانگتا ہے، وہ خود زندگی ہے۔ ہاں جی، وہ اب انسان سے کیا توقع کرتا ہے؟ سب کچھ اسی کا ہے، سب اس کا ہے۔ خدا کی توقع آپ سے کیا ہے؟
आसमान से एक आवाज आई थी, क्या आई थी? क्या करो इसकी? अब वो क्या कहता है? जो मुझ पर ईमान लाता है, गो वो मर जाए, ये है वो कुर्बानी जिसके बाद कोई और कुर्बानी बाकी नहीं रही। इसलिए उसे इंसान बनना पड़ा, ताकि इंसान अगर इंसान का कफारा देता तो भी कामिल ना होता, तो भी पूरा ना होता, तो भी फायदा मंद ना होता। ये पहले हो रहा था ये सारा प्रोसेस। मैं एक मीटिंग में बता रहा था उस दिन कि मैं एक ऐसे शख्स की गवाही सुन रहा था जो हिंदू था, और हिंदुओं की गवाही जो थी वो ये थी, कहता मैं जब काली देवी के पास जाता था, उसके दरबार में, उसके जहाँ पर वो उसकी पड़ी हुई थी पिक्चर, हाँ जी, बुत पड़ा हुआ था, जब मैं जाता तो मैं एक ब्लेड अपने साथ लेकर जाता, और जब उसके पास में जाता तो वो खून मांगते हैं, गीत गाते मांगते हैं खून, देखो कितने माबूद, खुदा के अलावा जो माबूद है वो क्या मांगते हैं? वो खून मांगते हैं, वो कुर्बानियां मांगते हैं। अब कहता जब मैं उसके पास जाता, मैं एक ब्लेड साथ लेकर जाता था और अपनी जुबान को 1 महीने में एक दफा काट देता था, ताकि वो खून निकले और खून जो है उसको चढ़ाया जाए। ये वो लोग हैं जिस तरह के वो हैं उस तरह के वो काम चाहते हैं। हमारा खुदा जिस तरह का वो है उस तरह का हमें बना रहा है, उस तरह उसने हमें बनाया है। वो कामिल है तो वो क्या कहता है? क्या बनो? कैसा बनो? क्योंकि बुलाने वाला क्या है? क्योंकि आपको निजात देने वाला कैसा है? कामिल है। और हमें क्या करना है? हमें भी वैसा ही बनना है। वो खुद कहता है कि जैसा बाप है वैसा, और मैं बाप से निकला हूं, जैसा उसे करते हुए देखता हूं, और जो वो कहता है वैसे ही मैं भी, अब जैसा यीशु ने कहा है अब वैसा ही हमें भी करने की जरूरत है। अगर वो कामिल है तो फिर हम क्या हैं? जो उस पर ईमान लाते वो क्या हैं? वो भी कामिल हैं, वो भी पाक हैं, वो भी रास्तबाज हैं, वो भी उसी के जैसे हैं। ना सिर्फ आसमान पर होंगे बल्कि दुनिया में भी वैसे ही। यूहन्ना के खत में लिखा हुआ, अय्यूब की मिसाल देखें, वहां पर लिखा है कि वो कामिल और रास्तबाज था। लोग कहते हैं इंसान कामिल नहीं हो सकता। क्यों नहीं कामिल हो सकता? जब मेरा और आपका बुलाने वाला कामिल है, हम क्यों कामिल नहीं हैं? आप कहते जी हम तो कभी कभी गुनाह भी कर लेते, झूठ भी बोलते, फिर कामिल कैसे हुए? बाइबल में लिखा है कि मैं तो गुनाह के एतबार से क्या हुआ, लेकिन मैं तो मर गया हूं, लेकिन मसीह मुझ में जिंदा है। अब जिंदा कौन है? मसीह है। उसने मरने के बाद भी, उसने मरने से पहले कहा कि इस हैकल को तुम ढा भी दोगे तो मैं तीसरे दिन इसे फिर खड़ा। इसलिए वो जो कुर्बानी हुई है वो ऐसे बर्रे की हुई है जो बर्रा आज भी यहाँ पर खड़ा है। आपने बर्रे देखे होंगे, चलो बजा लो। आपने कुर्बानियां देखी होंगी, अभी फिर कुछ 3-4 माह के बाद फिर देखेंगे। जब बर्रे कुर्बान होते हैं तो कभी भी बर्रे दोबारा उठ, कभी भी बर्रे फिर स्टैंड नहीं करते। लेकिन एक ऐसा बर्रा कुर्बान हुआ है जो आज भी यहाँ पर खड़ा है। ऐसी कुर्बानी हुई है जो आज भी कामिल है। ऐसा खून बहा है जो आज भी काम करता है। Jesus blood still works। यीशु का खून आज भी काम करता है। वो आज भी पापों को धोता है यीशु के लहू में। हाँ जी, यीशु का खून आज भी काम करता है। और अक्सर कहा जाता है कि यीशु के खून में वो कुव्वत है। चले, आपका ब्लड ग्रुप क्या है? बी पॉजिटिव। आपका ए नेगेटिव। किसी और का? किसी का ओ है यहाँ पर? ओ है? हाँ जी, ओ नेगेटिव। ओ, ए, बी, सी, डी सारे ब्लड ग्रुप यहाँ पर मौजूद हैं। तो यीशु का ग्रुप कौन सा है? कोई भी नहीं। हाँ जी, कोई भी नहीं। जो कैरल को भी लग जाता है।
जो कैसर को भी लग जाता है, जो मैरी को भी लग जाता है, जो पारी साहब को भी लग जाता है, जो पूरी दुनिया के लिए वैलिड है, आज भी काम करता है। इसलिए कहते हैं कि यीशु दे लहू दे विच रंग जा। सो हमें यीशु के खून की कदर होनी चाहिए। आज मुझे बड़ी खुशी हुई जब हम यीशु के खून के गीत गाते हैं। प्रस्टिज का सबसे जो मुझे खूबसूरत हिस्सा तब लगता है जब यीशु के खून को तारीफ की जाती है, उसके खून को पुकारा जाता है। बाइबल में भी लिखा है, मुकाशवे की किताब में, अज़ल से ज़बा किया हुआ बर्रा ही इज्जत सताई शामद और बुजुर्गी कहलाई। सो लूका की इंजील यीशु मसीह को कामिल इंसान के तौर पर पेश करती है। अगर वो इंसान दुनिया में ना बनता तो फिर आज भी कुर्बानियां 1 साल के लिए वैलिड होती, आज भी वो 1 साल तक कामयाब रहती। सो लूका की इंजील यीशु मसीह को कामिल इंसान के तौर पर पेश करती है। और लूका जब चूंकि तब्दील था, और लूका की इंजील में जो शिफा के ताल्लुक से लफ्ज मिलते हैं वो तकरीबन 8 दफा लिखे गए हैं, क्योंकि वो तबीब था, वो शिफा के ताल्लुक से ही लोगों को बताता था। लूका ने 2 किताबें लिखी, पता है आपको, एक लूका की इंजील और दूसरी अमाल की किताब भी उसी ने लिखी। रसूलों के ये 2 किताबें इसने लिखी हैं। और याद रखें, लूका एक पढ़ा लिखा शख्स था, और लूका की अंजील दूसरी अंजील से मुख्तलिफ इसलिए है क्योंकि इसने यीशु मसीह को फर्क तरीके से पेश किया। यीशु की जो वो तस्वीर पेश करता है वो एक और एंगल में पेश करता है। तो इसीलिए इसने जो ज़्यादातर है वो शिफा के ताल्लुक से लिखे हैं। और टोटल जो इंजील में 35 तमसीलें मौजूद हैं। 4 इंजील में 35 तमसीलें हैं, जिनमें से 19 तमसीलें जो हैं वो सिर्फ लूका ने लिखी हैं। और इसमें जो शिफा का लफ्ज़ है वो 8 मरतबा आया है। तो इसमें जिस्मानी जो मौजज़ात हैं, इसमें सबसे ज़्यादा इसने लूका की इंजील में इसने कलम बंद किए हैं। सो मरकज़ में ये जो लफ्ज़ है शिफा का, ये 2 दफ़ा आया है, और यूहन्ना की इंजील में भी 2 दफ़ा आया है, लेकिन लूका की इंजील में ये 8 दफ़ा आया है। और इसमें शिफा याबी का अगर हवाला पढ़ना चाहें तो जिसमें 27 बार इस इंजील में शिफा का जो लफ्ज़ है वो आया है। यूहन्ना की इंजील में 3 दफ़ा आया है। इसमें ये हैकल का भी जिक्र करता है, ये हैकल के बारे में भी बताता है। तीनों इंजील में ये सबसे बड़ी इंजील है, और सबसे ज़्यादा जो तारीखी पस मंज़र है वो लूका की इंजील में है। लूका जो है वो यीशु मसीह की ज़िंदगी और चर्च के इब्तदाई दौर के बारे में भी बताती है। अगरचे वो बेटा था, उसने अताअत सीखी। ये भी जो यीशु मसीह की जो तस्वीर है इंसानी तौर पर, कि जैसे जैसे यीशु मसीह बढ़ता गया, उसने ये सारी बातें जो हैं वो इसमें कलम बंद की है। और एक मसीही का जो मतलब है, अगर तो वो यीशु मसीह में है, तो जो एक मसीही का मतलब है वो क्या होगा? जब हम यीशु मसीह पर ईमान ले आते हैं तो फिर हम यीशु मसीह के ख़ानदान का हिस्सा बनते हैं। लोग हमें मसीही के तौर पर जानते हैं। तो मसीही का मतलब क्या है? मसीही का मतलब है बढ़ना, कि जब यीशु मसीह हमारी ज़िंदगी में है तो फिर हम एक जगह पर रुके नहीं रहेंगे। इसीलिए वो इंसान बना ताकि इंसानों को छुड़ाए और उनको क्या करे? आज़ाद करे। और जो शख्स आज़ाद होता है वो बढ़ता जाता है। आमीन। तो जब हम एक मसीही के तौर पर ज़िंदगी बसर करते हैं तो हमारी जो ज़िंदगी का हिस्सा होना चाहिए वो बढ़ना होना चाहिए। अब लोगों में यीशु मसीह कैसे मकबूल होता गया? मुआज़ात के ज़रिए, शिफाओं के ज़रिए, इस तरह कि ये सारे काम जो हैं ये इसने कलम बंद किए हैं। आप लोगों में कैसे मकबूल हो सकते हैं? अगर कोई इंसान लोगों में मकबूल होना चाहे तो कैसे हो सकता है? 2 बातें हैं, या तो वो बहुत अच्छा होगा तब मकबूल होगा, या फिर बहुत बुरा होगा तो तब मकबूल होगा। कोई अच्छा काम करेगा तो मकबूल होता जाएगा, तो या कोई बहुत बुरा काम करेगा तब मकबूल होता जाएगा। तो यीशु ने क्या किया?
وہ انسان بن کے کیا کر رہا تھا؟ لوگوں کو شفائیں دے رہا تھا، لوگوں کی زندگیوں کا ساتھ کر رہا تھا، انہیں بحال کر رہا تھا، لیکن لوگوں کا آؤٹ پٹ کیا نکلا؟ لوگوں نے کیا کیا؟ اسے سلیب دو، اسے سلیب دو، اسے سلیب دو۔ لیکن کامل انسان کیا کر رہا تھا وہاں پر؟ ہاں جی، کامل انسان لوگوں کو کامل کر رہا تھا۔ اگر تم مجھے جانتی کہ میں کون ہوں تو میں تجھے زندگی کا، پھر اس کی زندگی پہلے جیسی، تو نے 5-6 شوہر کر لیے ہیں، لیکن اب جو تیرے پاس کھڑا ہے وہ تیرا آخری شوہر ہے، وہ بھی نہیں ہے۔ یسوع مسیح کیا ہے؟ ہاں جی، تو آپ کیسے کہہ سکتے نہیں ہے؟ یسوع مسیح آپ کا کیا ہے؟ وہ کیا کر رہا ہے؟ آپ کو اپنی دلہن کے لیے کیا کر رہا ہے؟ میں جاتا ہوں، تمہارے لیے جگہ تیار کرتا ہوں، پھر آتا ہوں، پھر آ کر تمہیں اپنے ساتھ لے جاؤں گا۔ دلہا کیا کرتا ہے؟ دلہن کو لے جاتا ہے، ساتھ لے جاتا ہے، اور پھر کیا کرتا ہے؟ اپنے گھر میں رکھتا ہے۔ اور ہمارا دلہا آ رہا ہے، بادلوں پہ یسوع آ رہا ہے۔ جلد آ رہا ہے، اور جو کوئی خداوند میں ہے وہ نیا مخلوق ہے، اور جو نیا ہے وہ آسمان پر جائے گا۔ لوکا نے ابتدائی دور میں چرچ کے بارے میں بہت ساری باتیں لکھی ہیں، اور میں آپ کو چرچ کے تعلق سے بتانا چاہتا ہوں کہ آپ جو ہیں مسیح یسوع کی دلہن ہیں۔ اب دلہن کیا کرتی ہے؟ جب بادشاہ نے جب اس کے نکاح میں بندھنا ہوتا ہے تو کیا کرتی ہے؟ تیاری کرتی ہے، اپنے رنگ کو سنوارتی ہے، میک اپ کرتی ہے، تیاری کرتی ہے کہ میرا دولہا آ رہا ہے۔ تو آپ کیا کر رہے ہیں؟ یہ تیاری کر رہے ہیں، آپ کیا ہیں؟ یہ تیاری کر، ہم بھی دلہن ہیں، ہم بھی کیا ہیں؟ دلہن ہیں، یہ کیا ہیں؟ دلہن ہیں، کیا ہیں؟ دلہن، یہ کیا ہے؟ بجانے والے کیا ہیں؟ دلہن ہیں، گانے والے کیا ہیں؟ دلہن ہیں، کلام سنانے والے کیا ہیں؟ دلہن، ہم بھی مسیح کی کیا ہیں؟ دلہن ہیں۔ وہ ہمیں لینے آ رہا ہے۔ اب ہمارا میک اپ کیا ہے؟ ہم ایک کلام کو تیار کرنا، لوگوں کو تیار ہاں جی، اللہ کا کلام، ہمارا میک اپ کیا ہے؟ اللہ کا اچھا، بہت سارے لوگ جو ہیں جو میک اپ سے تعلق رکھتے ہیں، سب سے پہلا کام کیا کرتے ہیں؟ پلین پر آتے ہیں، اچھا، پھر بیس کے بعد کیا کرتے ہیں؟ اس بیس پر کام کرتے ہیں، ایسے ہی ہے نا؟ ایک چیز یاد رکھیں، جتنے بھی آپ یہاں پر موجود ہیں، آپ بیس پر کام نہیں کرتے، آلریڈی بیس موجود ہے، خدا نے ہمیں آلریڈی بیس بنایا ہے۔ آپ بیس لگا کر بیس پر کام نہیں کرتے، خدا نے ہمیں ایک بیس ٹھہرایا ہے، آلریڈی بیس ہے۔ لوگ سمجھتے بیس لگائیں گے پھر کام ہوگا، خدا نے ہمیں آلریڈی بیس بنایا ہے۔ ہم بیس پر کام نہیں کرتے بلکہ خدا کی بیس پر کام کرتے ہیں، آمین۔ اگر وہی چہرہ ہی نیچے نہیں ہوگا تو آپ کس پر کام کریں گے؟ کمی پہ کام نہیں کر سکتے۔ آپ یہی جانے کہ آپ خدا کی، آپ پیچھے وہ پادر والی بیٹھے ہیں، سو آپ بیس لگا کر یہ نہ سمجھے کہ میں بیس پر اب نکھار لاؤں گی۔ یاد رکھیں خدا نے بیس پہلے سے تیار کی ہے۔ ہاللیلویہ۔ تو یہ سارا عزت اور سارا جلال جو میرے اور آپ کے زندہ کامل انسان اور کامل خدا کے لیے، ہاللیلویہ، ہاللیلویہ۔ اس لیے وہ انسان بنا تاکہ انسان کو کیا کرے؟ اب جب دلہن کو تیار کرتے ہیں تو پہلے وہ کوئی اور طرح کی ہوتی ہے، لیکن جب دلہن سج جاتی ہے تو پھر ہر کسی کی خواہش ہوتی ہے دلہن کو دیکھنا، آمین۔ تو جب ہم سج دھج کے آسمان پر جائیں گے تو کیسا سما ہوگا؟ کیسا ہوگا؟ کیسی بات ہوگی وہاں پر؟ میں نے پچھلے دنوں میں ایک بات کہی تھی کہ جب ہم آسمان پر جائیں گے تو آپ کیا کیا دیکھیں گے؟ آپ نے مختلف آپ نے بتائے، میں نے بھی آپ کو ایک بات بتائی تھی کہ میں یسوع مسیح کے زخموں کو دیکھوں گا جو کیلوں سے چھیدا گیا،
اب بائبل مقدس میں آپ کو پتا ہے کہ یسوع مسیح کی بھی میموریل سروس ہوتی ہے؟ کسی کو پتا ہے؟ پتا ہے آپ کو؟ نہیں پتا؟ فرشتے کیا کرتے ہیں؟ سنا کرتے ہیں، سفارش کرتے ہیں، تسبیح کرتے ہیں۔ مکاشفہ کی انجیل میں لکھا ہے ازل سے ذبح کیا ہوا برا ہی عزت ستائش ہم بزرگی اور جلال کے اس کے زخموں کو یاد کرتے ہیں، اس کے کیلوں کو، اس کی موت کو، اس کے خون کو یاد کرتے ہیں کہ یہ وہ برا ہے جس نے قربان ہو کر اس دنیا کو چھڑایا ہے، اور وہ اس کے ان باتوں کو یاد کرتے ہیں۔ جب ہم پاک شاکت میں شامل ہوتے کیا یاد کرتے ہیں؟ کیا کیا جاتا ہے؟ اس کا مطلب کیا؟ ہم میموریل سروس منا رہے ہیں۔ میموریل کا مطلب کیا ہے؟ کیا کرنا؟ یاد کرنا، جو چلا گیا ہے اسے یاد کرنا۔ لیکن یہ جو موجود ہے اسے یاد کرنا ہے کہ تو نے، اب یہ دیکھیں یہ یسوع مسیح ہے، اب ایسے کہوں گا خدا تو نے میرے لیے مار کھائی ہے، تیرے مار کھانے سے میں نے شفا پائی ہے۔ یسوع مسیح کیا ہے؟ اس نے کہا جہاں 2 یا 3 میرے نام سے، میں یہ مثال دے رہا ہوں، وہ میرے آگے ہاتھ جوڑ رہے ہیں۔ یسوع مسیح یہاں پر موجود ہے تو ہم اس کے زخموں کو کیا کرتے ہیں؟ یاد کرتے ہیں، اس کے زخموں کو، کیلوں کو، کوروں کو۔ بائبل میں لکھا ہے تم میری یادگاری کے واسطے یہی کیا کرو۔ آپ کو سزا کیوں ملے گی؟ ملے گی آپ کو سزا؟ ہاں جی، ایمان کے بغیر جو ہوں گے انہیں سزا۔ اب جو بغیر ایمان کے اس میں شامل ہوتا ہے اور یسوع مسیح کی موت کا اظہار نہیں کرتے، یہ حوالہ ان کے لیے ہے کہ ان کو سزا ملے گی۔ اس پہ بھی میں کبھی بات کروں گا اور آپ کو سکھاؤں گا۔ پاک شاکت میں جب ہم شامل ہوتے ہیں تو ہمیں اس کے دکھوں کو یاد کرنے کی ضرورت ہے، میری یادگاری کے واسطے، یہی کیا کرو۔ میری یادگاری کے جو میں نے آپ کے لیے کام کیا اسے یاد کیا کرو۔ جگالی کا مطلب سمجھتے ہیں؟ ہاں جی، میاں صاحب پیچھے بیٹھے ہیں، سب سے زیادہ سمجھتے ہیں کیونکہ انڈیا چو پاکستان سے مجھا لے آتے رہے پانی دے ذریعے۔ جگالی کرنے کا مطلب ہے جب جو بیل ہوتا ہے، گائے ہوتی ہے، بھینس ہوتی، جب پورا وہ چارہ کھا لیتی ہے، ایک ہی دفعہ کھاتی ہے، کھائی جاتی چتنے کے بغیر وہ کھائی جاتی۔ جب وہ اس کا پیٹ فل ہو جاتا ہے پھر وہ سائیڈ پر ہو کر یا تو کھڑی ہو جاتی ہے یا وہ بیٹھ جاتی ہے، اور بیٹھ کے وہ اپنا منہ ہلاتی ہے۔ اب جو اس کے پیٹ میں ہوتا ہے وہ باہر آتا ہے، پھر اس کو وہ چتتی ہے، پھر وہ واپس جاتا ہے، پھر دوسرا پھیرا آتا ہے، پھر وہ جاتا ہے، پھر وہ ایسے وہ اپنے سارے پروسیس کو کرتی رہتی ہے۔ اب جب آپ پاک شاکت میں شامل ہوتے ہیں تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ جب آپ شیرہ لیتے ہیں آپ نے یاد کرنا ہے، کیا کرنا ہے؟ پھر آپ نے روٹی لینی ہے، کیا نکلنا چاہیے؟ میری یادگاری کے واسطے آج آپ نے ایسے کرنا ہے، یاد کرنا ہے کہ خداوند تیرے مار کھانے سے میں نے شفا پائی ہے، تیرے ان کوروں کو میں یاد کرتا ہوں، اس کھوپڑی کے مقام کو، اس جگہ کو میں یاد کرتا ہوں جہاں پر تیرے خون کی بوندیں پسینہ بن کر ٹپک رہے تھے، اور وہ خون میری نجات کے لیے اور میری شفا کے لیے بار بار بہا لہو، کس کی شفا کے لیے؟ تیری شفا کے لیے اور تیری نجات کے لیے۔ اور آئیے اپنے سروں کو جھکائیں گے اور انہی لمحوں کو یاد کریں گے، آئیے اس کے خون پر غور کریں۔ وہ جو خون گویا پسینوں کی طرح بڑی بڑی بوندیں بن کر ٹپک رہا تھا، وہ خون تیرے لیے تھا، وہ خون میرے لیے تھا۔ وہ انسان اس لیے بنا تاکہ انسانوں کو چھڑا سکے۔ انسان اپنی محنت سے، اپنے کاموں سے، اپنی قربانیوں سے نجات نہیں پا سکا، اس لیے ایک کامل انسان کو آنا پڑا، اور اس نے ہم سب کو کامل کیا ہے۔ آئیے اس کے لہو کے لیے شکر گزاری کریں گے۔